अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं राजा बिशारत आपकी खिदमत में और आप देख रहे हैं हमारा चैनल बिशारत हो। नाजरीन, आज की वीडियो में हम एक फ़िल्म की बात कर रहे हैं जिसका नाम है पुष्पा, पुष्पा द राइज। नाजरीन, आप पहला सवाल मुझसे ये पूछेंगे, हैरान होंगे कि ये मैं फ़िल्म की बात क्यों कर रहा हूँ। तो नाजरीन, फ़िल्म की बात इसलिए कर रहा हूँ कि ये अभी नई फिल्म है, 1 माह हुआ इसको रिलीज़ हुए और इसने बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल की है। और ये वो फिल्म है जो एक ट्रेंड बन जाएगा, जो आने वाली आपकी फिल्में होंगी वो इस फिल्म को कॉपी करेंगी और इस तरह के अंदाज में वो लोग फिल्म बनाएंगे। तो ये एक ट्रेंड साबित हो गई। ये जो फिल्म है इसमें कुछ ऐसी बातें थी जो बाकी और फिल्मों में नहीं होती थी। हम तफसील में इसके साथ आपके साथ बात करेंगे। नाज़रीन, आपने देखा होगा कि इंडिया में ये 2 साल से 3 साल से फिल्में जो है वो लगातार फ्लॉप हो रही थी और उनकी एक बहुत बड़ी जो फिल्म इंडस्ट्री है वो बैठती जा रही थी कि उसकी जो है वो कुछ वजूहात थी। एक वजह तो ये थी कि कोरोना, वो तो पूरी दुनिया को कोरोना ने मुतासर किया, तो वो भी एक बड़ी वजह थी कि सिनेमा हॉल बंद रहे, कुछ इस तरह के सिलसिले हुए। इंडिया के साथ और हिंदी फिल्मों के साथ जो दूसरी बड़ी ट्रेजेडी हुई वो ये थी कि इंडियन जो गवर्नमेंट है मोदित्वा की, वो जो है वो बना रहे थे कुछ फिल्में, प्रोपेगेंडा फिल्में। उस प्रोपेगेंडा फिल्मों में जो है वो लोग इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे और बड़े बड़े फिल्म साजों को उन्होंने ख़रीद के और बड़े बड़े हीरोज़ को कास्ट करके उन्होंने ये फिल्में बनाई। अभी ये जो सूर्यवंशी है ये इस पूरे दौर में कोई थोड़ी कामयाब हुई थी। जब ये सूर्यवंशी रिलीज़ हुई तो आपने देखा होगा कि हमारे जो प्रेसिडेंट हैं इन्होंने भी ये बात की थी कि आप ये जो फिल्मों में दिखा रहे हैं इंडिया में, ये मुसलमानों को जो है वो विलन के तौर के ऊपर पेश कर रहे हैं, ये आपके मुल्क के लिए आगे जाके बहुत बड़े प्रॉब्लम पेश करेगा। नाज़रीन, इन्हीं प्रोपेगेंडा फिल्मों के ऊपर नसीरुद्दीन शाह ने भी बात की थी और बहुत सारे और भी जो तबसरा निगार हैं और बहुत सारे फिल्म साज हैं वो ये कह रहे थे कि ये इंडिया के लिए नुकसानदेह हैं। एक तो ये फिल्म इंडस्ट्री को नुकसान पहुंचाएंगे कि एक सोचे समझे मंसूबे के तहत जो है वो मोदी की हुकूमत जो है वो हिंदुइज़्म को और चीज़ों को प्रमोट कर रही है और बाकी जो मज़ाहिब है वो उनको पीछे कर रहे हैं। तो ये जो है जो इंडिया का एक सेकुलर चेहरा इंडिया लोगों को दिखाता है कि हम एक सेकुलर कंट्री हैं और यहाँ पे हर मज़हब की और हर तरह की आज़ादी है, ऐसा नहीं है। तो एक तो बड़ी वजह यह थी कि इस तरह की फिल्में बन रही थी। इसमें कुछ ऐसी फिल्में भी बनी जो अच्छी फिल्में थी। मिसाल के तौर के ऊपर 83 की बात जो है वो करनी पड़ेगी। 83 फिल्म भी कामयाबी नहीं हासिल कर सकी, हालांकि 83 के ऊपर डायरेक्टर ने और सब ने बहुत मेहनत की थी, बहुत पैसा खर्च किया था। ये जो 83 का वर्ल्ड कप था, इसमें जिस जिस मकाम के ऊपर, जिस जिस ग्राउंड के ऊपर चीज़ें हुई थी, वहाँ पे खिलाड़ियों को लेके गए, वहाँ पे जाके शूटिंग्स की, सब कुछ हुआ। ठीक है, एक इवेंट जो ऑलरेडी लोग देख चुके हैं उसमें कोई ऐसा सस्पेंस नहीं था, कुछ नहीं था। आगे जो होने वाला है लोगों को पहले से पता था कि ये इंडिया मैच जीतेगा या हारेगा। अब इस मौके के ऊपर एक फिल्म आई है पुष्पा, जो बनी ये पुष्पा तेलुगु में थी। तेलुगु के बाद इसका हिंदी में जो है वो डबिंग हुई और इंडिया की कुछ और जुबानों में भी इसकी डबिंग हुई। इस फिल्म में पहली दफ़ा कुछ ऐसी चीज़ें देखी हैं, मसलन ये चीज़ देखी गई है कि जो अल्लू अर्जुन है जो इस फिल्म के ऊपर हीरो का करैक्टर अदा कर रहे हैं, उनको जानबूझ के बहुत ज़्यादा काले रंग का दिखाया गया और उनकी बेतरतीब दाढ़ी और एक बिल्कुल ऐसा बंदा जो एक गरीब मजदूर है। लोग इसको जो है वो नाजायज़ औलाद का ताना भी देते हैं। तो हर तरह से वो पिसा हुआ गुर्बत से और इस तरह की प्रॉब्लम के ऊपर एक आम मजदूर है। वो आम मजदूर जाता है और फिर एक उन लोगों के साथ काम करता है जो जंगल में चोरी छिपे लकड़ियाँ काटते हैं। नाजरीन, ये जो मौजू है इस वक्त अगर आप देखें तो पूरी दुनिया में ये चीज़ हो रही है कि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, दरख्त काट रहे हैं, तो ये एक हॉट मौजू था। तो वहाँ पे जाके ये एक मजदूर से काम शुरू करता है और आस्ता आस्ता ये ऊपर चलता जाता है और बहुत ऊपर तक पहुँच जाता है। फिल्म का जो सीक्वेंस है वो इस तरह का दिखाया गया है। अब इस फिल्म की जो दूसरी बात थी, जैसे मैंने हीरो का बताया, इसी तरह जो फिल्म की हीरोइन है रश्मिका मंदाना, उनको भी इतना खूबसूरत नहीं दिखाया गया। यानी कि फिल्म की पहली बात तो यह है कि हीरो और हीरोइन को जानबूझ के काले रंग का और एक ऐसा दिखाया गया कि ये हीरो या हीरोइन ना लगे। यानी कि जैसे
آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بھی فلم آتی ہے اس میں ایک بہت بڑی پرسنالٹی والا اور بڑا خوبصورت اور اس کے ڈولے شولے اور یہ وہ چیزیں دکھا کے، اور ہیروئن کو بھی کوئی آسمانی مخلوق، کوئی حور پری دکھایا جاتا ہے. لیکن اس فلم میں دونوں کو ایسا دکھایا گیا کہ یہ حقیقت لگے اور ایسا نہ لگے کہ یہ کوئی بہت خوبصورت اور بہت چیزیں، یعنی کہ عام معاشرے کی، عام گلی کی، عام محلے کی، عام گاؤں کی یہ عورتیں لگیں. لوکیشن جو ہے وہ بہت اچھی تھی، بے انتہا خوبصورت، کیونکہ فلم جو ہے ان کے پاس تیلگو میں بہت زیادہ جگہ ایسی ہے جس کی بڑی خوبصورت لوکیشن ہے اور جنگل ہے، اور وہاں پہ جا کے اس فلم کو شوٹ کیا گیا اور بڑی خوبصورت فلم جو ہے لوکیشن تھی. اس کے علاوہ اس فلم میں جو تھی دوسری بات تھی وہ یہ تھی کہ ایکشن جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے فلمایا گیا، بہت ہی اچھے طریقے سے جو ہے جو ایکشن سیکوینس ہیں وہ دکھائے گئے. پھر ایک جگہ پہ ایسا بھی دکھایا گیا، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ تیلگو فلموں میں ایسے ہوتا ہے کہ ایک آدمی جو بہت سارے بندوں کو مار رہا ہے، تو اس فلم میں یہ بھی تھا کہ ایک سین میں اس کے ہاتھ بھی پیچھے بندھے ہوئے ہیں اور اس کے چہرے کے اوپر کپڑا ڈال دیا جاتا ہے جس سے اس کو کچھ نظر بھی نہیں آتا، ایک آنکھ سے چھوٹا سا نظر آتا ہے، اور وہ جناب لوگ جو بہت سارے اس کے اوپر حملہ کرنے آتے ہیں یہ ایک ایک کر کے اس حالت میں بھی ان کو مار دیتا ہے اور مقابلہ کرتا ہے. تو اس طرح کے سیکوینسز اور اس طرح کی چیزیں جو تھی وہ بہت اچھی. فوٹوگرافی جو تھی فلم کی کمال کی تھی، جو کردار بنائے گئے. اچھا، اس فلم کا جو ڈائریکٹر تھے سکومر، اور وہی انہوں نے ڈائریکٹر نے اس فلم کی کہانی بھی لکھی تھی، تو اس نے جو کردار لکھے تھے اور جس طریقے سے اس کو ان کرداروں کو فلمایا اور ان کرداروں نے جیسی پرفارمنس دی وہ کمال کی تھی. یعنی کہ فلم کے اوپر ڈائریکٹر کی بہت مضبوط گرفت تھی اور کیمرہ مینی جو ہے اس کے اوپر سونے کا سہاگا تھی. یہ جو چیزیں تھی اس فلم کی وہ تو ٹھیک تھی، لیکن اس میں ایک چیز جو ہے وہ بہت خراب تھی جو نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ بھی ایک نئی بات تھی کہ اس میں جو تشدد دکھایا گیا ہے کچھ ایسا، یعنی کہ لڑائی کے دوران میں ایک آدمی کا بازو کٹتا ہے اور پھر بازو اس کے جسم کے اوپر جا کے گرتا ہے، اس طرح کی کوئی چیزیں، بلا وجہ کسی بندے کو مار دینا. یعنی فہد فیصل نے جو ویلن کا کریکٹر کیا، اس کو ویلن دکھایا گیا جو پولیس کا ایس پی ہے، اور وہ صرف اس لیے دو بندوں کو، تین بندوں کو مار دیتا ہے کہ اس کی سیٹ کے پیچھے بندے بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ ٹیک لگا کے بیٹھ نہیں سکتا. تو مطلب اس طرح کی کچھ چیزیں جو ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے تھی فلم میں، اور بہت ساری جیسے یہ بازو کٹنے والا سین تھا اس کو فلم میں نہیں ہونا چاہیے تھا. ناظرین، ایک بڑی حیرت کی بات ہے کہ جب فلم پیش ہوتی ہے تو اس سے پہلے ایک سرٹیفکیٹ دینا پڑتا ہے کہ اس فلم کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہوگی، کسی جانور کو جو ہے وہ نقصان نہیں پہنچایا جائے گا. لیکن اسی فلم کے اندر جو ہے جانور کہتے ہیں جان رکھنے والے کو، اور جب تک 100-150 بندہ مار نہ دیا جائے فلم کامیاب نہیں ہوتی. تو یہ جو کچھ چیزیں تھی اس کے اندر انتہا درجے کی یہ جو چیزیں تھی یہ سنسر سے بچ کے آ گئی ہیں. کہ اب فلم میں یہ دیکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے کہ پشپا اس فلم کا ہیرو ہے یا پشپا اس فلم کا ویلن ہے، کیونکہ ایک آدمی جو ہے وہ درختوں کی کٹائی کر کے وہ لکڑیوں کو سمگل کرتا ہے شہروں میں، وہ ہیرو تو ہو نہیں سکتا، وہ قتل و غارت گری میں بھی ملوث ہے. لیکن یہ جو فلم ہے اس میں ایک بات یہ ہے کہ پشپا دا رائز اس کے ساتھ لکھا ہوا ہے فرسٹ پارٹ. اب سیکنڈ پارٹ میں کیا ہوتا ہے، کیا وہ کنورٹ ہوتا ہے یا پس پردہ اس کے کوئی پولیس کا بندہ یا کوئی ایجنسی نکلتی ہے جو پشپا کو لے کے جا رہی تھی ان سمگلروں کی طرف کہ جا کے ان کو پکڑو کیا کرو. تو جب تک وہ سیکنڈ پارٹ اس کا نہیں آ جاتا اس وقت تک ان چیزوں کا جواب دینا جو ہے وہ مشکل ہے. تو اوورآل جو بات یہ ہے کہ چاہے کچھ بھی ہے لیکن پشپا نے کامیابی جو ہے وہ بہت زیادہ سمیٹی ہے اور اس وقت کامیابی کی بلندیوں کے اوپر ہے، اور بہت سارے بڑے بڑے خانز اور یہ جو ہیرو ہیں یہ انگشت بدان ہے اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہو کیسے گیا اور اس فلم نے اتنی کامیابی جو ہے وہ حاصل کیسے کر. ناظرین، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیے گا. آئندہ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.